को आप 12 बजे बैठे हो, आप एतवार वाले दिन बैठे हो और आपको नहीं आ रहा कौम के साथ क्या हो रहा है? आपको पता था, आप परी प्लान आपने ये सारा कुछ किया हुआ था? नहीं जी, मार्शल पहले आपके किसी जज ने रोकी थी, सारे अब बिकाऊ बैठे हो, फिर इन बिकाऊ को भुगत रहे। मैं किस दौर में मैंने नहीं भुगता है? सच कहने का है कि हम इस मुल्क की बात ना करें। इनकी सारी दौलत बाहर पड़ी है, इन जनरलों की जो दौलत पड़ी है, इन जजेस की पड़ी है, ब्यूरोक्रेसी की, सियासतदानों की पड़ी है, और ये निकल जाएंगे, मुल्क मेरा तेरा आपके हम जलील हो जाएंगे। अब हम रहेगा 3.5 साल बाद ये सारे मुजरिम पाक हो गए। होती है अचानक अदम इत्मीनान आ जाता है और वो सारे चोर लुटेरे जो अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ गालियां देने वाले, कौमी राज देने वाले, पाकिस्तान को लूट दो। कम अज कम मैं पाकिस्तानी हूँ, जमशेद दस्ती का जीना मरना ये मुल्क है, मैं मजदूर आदमी हूँ, ना मेरे असासे है, ना मेरी लूट मार है, ना मेरी करप्शन है। मैं पाकिस्तान की इज्जत के लिए, इस मुल्क की बका के लिए मैं बोलूंगा, चाहे वो कोई जनरल हो, फौजी, चाहे वो अदलिया का चीफ जस्टिस हो, चाहे वो कोई सियासतदान हो, ये हमारे ऊपर ईमानी जिम्मेदारी है। अल्लाह का हुक्म है कि आप सच्ची बात को जो है ना आप ना छुपाओ। तो ये मैं जरूर बात करूंगा। अब कौम समझ चुकी है कि खेल क्या खेला जा रहा है, अब इसका कुछ जवाब देने को तैयार है। जब आप कल उनको चोर डाकू कह रहे थे, आज उनकी वजाहतें कर रहे हो। वही जस्टिस जो आज माशाल्लाह हमारे चीफ जस्टिस उमर अता बदियार साहब कल इन्हीं बेंचों में इनको सजाएं दे रहे थे, इन्हीं को मुजरिम डिक्लेयर कर रहे थे, इन्हीं के ऊपर हुक्म चल रहे थे। आज वही चीफ जस्टिस रात को बैठते हैं और इनको पाक करके क्लियर करके और सारा कुछ करके कहते हैं इंसाफ है। अब ये चीज नहीं चलेगी। पहली बात है कि देखिए, हम गरीब तबके के लोग हैं, हम लाशें उठा रहे हैं, हम लोगों की खिदमत कर रहे हैं। मैं वहां भीख मांग के गरीब मजदूरों के बच्चों के लिए, जहां औरतों को जिबा किया जाता था, जहां जगीरदारों के डेरे पे गरीबों पे कुत्ते छोड़े जाते थे, वहां एक मैं शख्स ने जदोजहद करके हम मेहनत कर रहे हैं, लाशें उठा रहे हैं, दरियाओं में खड़े हैं, हम सराओं में बैठे हैं, हम मेहनत कर रहे हैं। अब हमसे लोग पूछते हैं कि भाई आपकी किसी GHQ से दोस्ती है? आप पागल हो? आप GHQ से दोस्ती है तो आप आ सकते हो, वरना यहाँ आपकी जो अवामी खिदमत है वो नहीं हो सकती। ये लोग, अब आम आदमी भी हमें चरावा भी कहता है। मैं कभी हम तो यार आम गरीब लोग हैं, हम तो गरीबों के जूते उठा सकते हैं, हम किसी जनरल के जूते नहीं उठा सकते। वो आपने दरवाजा खोला है और सियासतदानों को आप कुत्ते की तरह खैरात डालते हो और वो इर्द गिर्द यहाँ फिर रहे हैं, अवाम मर रही है, लोग जलील हैं। इस्लामाबाद में तमाशा लगा हुआ है। आपने ना रमजान शरीफ का कोई तकद्दुस का ख्याल किया, ना आपको आपकी इज्जत है। आप एक इक्तदार के हवस के पुजारी हैं। आप एक फिरौनियत में बैठ के आप पूरे निजाम को तहस नहस कर दो, उठा दो, मार दो, जो कुछ कर दो, कोई आपके सामने बात नहीं। कहा हम बोलेंगे, हम जरूर बोलेंगे। हम ना किसी जनरल के से डरते हैं, ना मैं किसी सुप्रीम कोर्ट से डरता हूं, मैं अल्लाह की जात से डरता हूं। हम इंशाल्लाह इस मुल्क की बका के जहां भी हमें मौका मिला, आज भी मेरा दिल जख्मी था, काफी दिनों से एक झूठ चल रहा है, मीडिया को भी पे भी तमाशा लगा हुआ है। कोई कितने लोग मीडिया के थे जो कल क्या थे, आज बेचारे कहां खड़े हैं, किस मजबूरी के तहत खड़े हैं, क्या क्या मामलात हैं, मगर कौम समझ चुकी है, कौम जान चुकी है। गुजारिश है मेरे भाइयों, हालात बड़े तंग हैं मुल्क के। पाकिस्तान एक खौफनाक खाना जंगी की हालत में आ चुका है। इनके आगे सब कुछ पड़ा है, इनके आगे अख्तियारात भी हैं, इनकी टेबल पे खाने हजारों चीजें हैं, सब कुछ पड़ा है, मगर इनको जमीनी हकायक का पता नहीं है। लोगों के आंखों में खून निकल रहा है, हर तरफ मुल्क महंगाई, बेरोजगारी, लूट मार, नाइंसाफी, हर फंस चुका है। मैं इस जमीन में देखो, लीडर बनते नहीं होते, लीडर पैदा होते हैं। आप जब GHQ से लीडर बना के कौम पे मुसल्लत करोगे तो ये तबाही करेंगे। उन्हें अवाम में क्या जाके करना है? उन्होंने तो लोगों को जिबा करना है। ना वर्कर क्लास बची है, ना कोई चीज बची है, सब कुछ आपने तहस नहस कर दिया। जमीनी हकायक कुछ और है। मेरा ताल्लुक एक झाड़ू वाले तबके से है, एक रेहड़ी वाले, रिक्शे वाले, एक हारी तबके से है। मैं अवाम में देख रहा हूं कि अवाम में जो लावा पक चुका है, वो ठीक है, आपका खौफ है, आपका दबदबा है, आपका थाना है, आपसे डरते हैं, मगर इसका अंजाम खौफनाक है। पाकिस्तान खाना जंगी की हालत में, आपको पता भी नहीं है कि मुल्क के क्या हालात बन चुके हैं। आप बंद कमरों में बैठ के, फिरौनियत में बैठ के, आप सब चोरों को, लुटेरों को, करप्ट लो, हम आपसे पूछेंगे। ये सवाल मैं GHQ से भी करता हूं कि या कल ये चोर डाकू लुटेरे बदमाश हैं तो फिर हम चोरियां करते हैं, हम डाके मारते हैं, हम लूटते हैं। फिर यही तरीका है कि जब सब लुटेरा डाकू मुल्क दुश्मन मुल्क का वजीर आजम बने, मुल्क के वजीर बने, औहदे बने, तो फिर यही तरीका सही है।
اب عوام کو، عوامی لوگوں کو، عوامی نمائندوں کو آپ ذبح کر کے آپ نے گیٹ نمبر 4 کھول کے پوری قوم کو ذلت اور رسوائی کے سامنے کھڑا ہے۔ ہم اس نظام کو نہیں مانتے، آپ جتنے چھپے رہو، آپ اس ٹائم بے نقاب ہو، قوم آپ سے سوال کرتی ہے، جمشید دستی پوری قوم کا نمائندہ ہے۔ میں عام آدمی میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ یہ تماشے کیا لگے ہوں، یہ کتنا عرصہ آپ نے یہ تماشے لگا کے آپ پاکستان کو بند گلی میں دھکیل دیا ہے۔ دوسری چیز ہے، میں کسی کا وکیل نہیں ہوں، جس طریقے سے آپ نے اس وقت عمران خان کی حکومت کو ختم کیا، اس سے مجھے گلہ ہے، مجھے تکلیف ہے۔ میں نے پہلے بھی کہا کہ میں خود اپنی جدوجہد کر رہا ہوں، یہ طریقہ آپ کا اچھا نہیں تھا۔ آپ نے اس کو چائنا بھیجا، سب کو پتا ہے، پوری اسٹیبلشمنٹ کو پتا ہے، جوڈیشری کو پتا ہے، سیاستدانوں، امریکہ ایک عالمی دہشت گرد ہے، دنیا کا جو بغیرت ملک ہے، بدماش اور غنڈہ ملک ہے، وہ امریکہ ہے، اور سب سے پہلے مسلمانوں کا قاتل اور دشمن ہے، لاکھوں کروڑوں بلکہ مسلمانوں کا یہ قاتل ہے۔ آپ دیکھیں عراق میں جو تباہی پھیلی، شام میں پھیلی، فلسطین اسرائیل کے پیچھے، انڈیا کے پیچھے، کشمیر، افغانستان، پاکستان میں 80-90 ہزار لوگ ہمارے شہید ہو گئے۔ آج بھی ہمارے جتنے فوجی جوان، ایف سی کے جوان شہید ہو رہے ہیں، اس کے پیچھے امریکہ ہے، امریکی دہشت گرد ہے، اور وہی امریکی جو دہشت گرد ہے اس ٹائم وہ امریکہ اس پاکستان کی کابینہ میں آ گئے اور وہ پہنچ گئے یہاں پہ، اور امریکہ یہ سارا کچھ وہ کر رہا ہے۔ یہ ضرورت وقت تھا ہم گھاس کھا لیں، بھوکے ہوں۔ میں نے اسمبلی میں بھی کہا تھا کہ ہمیں امریکہ سے جان چھڑانا پڑے گی، نہ چھڑائی تو خدا نہ خواستہ ہم تباہی کی طرف جائیں گے، مگر کوئی نہیں مانتا۔ نہیں جی، جن کی مجبوریاں، جن کے کاروبار ہے، جن کی دولت پڑی ہے، پاکستان کے جنیلوں کی دولت بھی یورپ میں پڑی ہے، امریکہ میں پڑی ہے، پاکستان کے جو منافق سیاستدان ہیں ان کی بھی پڑی ہے، پاکستان کی بیوروکریسی کا بھی پیسہ پڑا ہے۔ اب پاکستان کی جوڈیشری بھی ادھر دیکھ رہی ہے، ان کو پتہ ہے ملک کو لوٹنا ہے، لوٹو پھر بھاگ جائیں گے، نزلہ تو غریبوں پہ آئے گا، مارا تو غریب جائے گا، اس ملک کا ہاری مارا جائے گا، مزدور مارا جائے گا، کسان مارا جائے گا، ہم تو ویسے نکل جائیں گے۔ یہ جو 20 ارب روپے 30 ارب روپے ڈیلی کی کرپشن ہو رہی ہے، یہ پیسہ باہر جائے، کس کا جائے؟ سب کا پیسہ جا رہا ہے، کوئی بات کرنے کو تیار نہیں ہے۔ یہ منی لاڈنگ ہو رہی ہے، ان کا پیسہ کسی نے پکڑا ہے؟ سب چور ہیں۔ سمگلنگ ہو رہی ہے، اربوں روپاؤں کی چیک پوسٹوں پہ بھتے خوری ہو رہی ہے، کوئی بات کرنے کو تیار نہیں ہے۔ تو گزارش یہ تھی کہ جب وہ گیا چائنا سے وہ پھر روس گیا، روس جانے کے بعد آپ نے اس کا گلا دبا دیا کہ اس کو ہٹا دیا، میسج دیا کہ دنیا پہ، مسلمانوں پہ امریکہ کا ڈنڈا برقرار ہے اور ملک پہ نہیں ہے۔ اس نے کہا کہ ہم یوکرین کی امداد کے لیے آئیں گے، 3000 نیٹو فوج بھیج رہی ہے، ہم روس کو سبق سکھا دیں گے۔ مگر امریکہ کی جرت بھی نہیں تھی کہ وہ وہاں جا کے یوکرین میں ان کی ہیلپ کرتا اور روس کے ساتھ مقابلہ کرتا، کوئی ان کی فوجی امداد کرتا یا یورپ آتا، نہیں آیا، صرف مسلمانوں کے لیے ڈنڈا تھا۔ جب وہ بندہ آ گیا، واپس آیا، مذاکرات ہوئے، کافی ساری چیزیں طے ہوئی، 3 گھنٹے اس کی ملاقات رہی، آ کے آپ نے عمران خان کو فارغ کر کے میسج دیا کہ پاکستان ہمیشہ کے لیے امریکہ کا پٹھو ہے، امریکہ کا غلام ہے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بھی امریکہ کی پٹھو ہے، عدلیہ بھی امریکہ کی پٹھو ہے، اور پاکستان کے بیکاؤ اور بے شرم منافق گھٹیا قسم کے وہ سیاستدان امریکہ کے، اور آج امریکہ کی مہر لگ گئی ہے۔ اور ٹھیک ہے، وہ ہمارا ایک مفتہ، اس کو میں مفتہ کہوں گا، مفتہ، وہ پہنچ گیا وہاں آئی ایم ایف کے پاس، اور آئی ایم ایف نے آپ کو کہنا ہے کہ آپ مہنگائی کرو، لوگوں کو مارو، لوگوں میں خانہ جنگی کی طرف لے جاؤ۔ کبھی آئی ایم ایف نے کہا کہ بجلی سستی کرو، تیل سستا کرو، ہم آپ کی امداد کے، ان کا ٹارگٹ ہے کہ پاکستان ایک اسلامی ایٹمی طاقت ہے، اس کو معاشی طور پہ ان کو آپس میں خانہ جنگی کو لڑا دیں، بھوک کی وجہ سے یہ مر جائیں، مہنگائی کی وجہ سے مر جائیں، یہ امریکی ایجنڈا ہے، اور یہ ایجنڈا لے کے پھر یہ حکومت آئے گی، اور ہم آج سے کل سے تیل بڑھائیں گے، کچھ کریں گے، مگر ہم عوام پہ بم گرائیں گے۔ آئی ایم ایف آپ کی خیر خواہ نہیں ہے، آئی ایم ایف ایک یہودی بینک ہے اور مسلمانوں کے خلاف استعمال ہو رہا ہے، اور ہم آئی ایم ایف کی کتے کی طرح ہم آئی ایم ایف کے پیچھے ہیں، اور ہم ڈالروں کے پیچھے ہیں، اور ہماری کوئی عزت قدر نہیں باقی بچ گئی۔ اب وہ بندہ فارغ، جس طریقے سے آپ نے اس کو فارغ کیا، کیا نہیں منڈی نہیں لگی ہوئی تھی؟ کیا وہاں کھلے عام پیسہ چل رہا تھا؟ اور آصف زرداری تو کب سے اسٹیبلشمنٹ کے نیچے تھا، اس نے کہا کہ جو کچھ قوم میں کرنے کو تیار ہوں، سارا کچھ کو پتہ ہے کہ اب تو بھٹو والا فلسفہ وہ تو صرف نعرے ہیں بھٹو کے، باقی تو ختم ہو گیا، سب وہ دیکھ رہے تھے۔ ان نے ساری گیمز کر کے 30 40 کروڑ روپے دیے۔ آپ کو پتہ ہے سینٹ کا ووٹ ہمارے دور میں بھی، میں جب تھا تو 40 کروڑ روپے کا سینٹ کا ووٹ بک رہا تھا، تو یہ آئے اور وہاں سپریم کورٹ کی آنکھیں بند تھی، سب کچھ تھا، ہٹا دیا، اور امریکہ کو آپ نے راضی کر دیا۔ اب بات یہ ہے کہ اس کے ہٹنے کے بعد کوئی آپ کو بہتری آئی ہے؟ کوئی پاکستان میں خوشحالی آئی ہے؟ کوئی پاکستان میں مہنگائی کم ہوئی ہے؟ کوئی عام آدمی کی کچھ نہیں ہے۔ وہی آئیں گے، نہیں جی بس ٹھیک ہم آ گئے ہیں، اور ایک طاقتور طبقے نے بٹھایا۔ دکھ ہے مجھے عدلیہ پہ، میں پوچھتا ہوں
130 नंबर पे, 139 में से 130 नंबर पे हमारी कारकर्दगी है। इंसाफ दे रहे हैं, हम मरात लें, हमें एक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट का कम से कम महीने में 1 करोड़ से ज्यादा वो पड़ रहा है, काम देखे कुछ नहीं है। और फैसले कत्ल पे कत्ल, लाश पड़ी है, फैसले होते हैं, उसने काले कपड़े पहने थे कातिल ने, या सफेद पहने थे, उनको छोड़ दिया। कोई बंदा इनके सामने बात, 50 साल से केस पड़े हैं, लोग इंसाफ मांगते मांगते कब्रों में चले गए हैं, आवाजें पड़ रही हैं। कोई एक काम इनका हो कि नहीं, इन्होंने कोई काम नहीं किया, ये सिर्फ खड़े हैं, जो माशाल्लाह जो हुक्म मिलता है और हुक्म के ताबे बैठ के पूरी कौम ने, मैं क्या मेरी पार्टी पाकिस्तान अवामी राज पार्टी ने इस सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मुस्तरद कर दिया है, बल्कि 22 करोड़ अवाम ने मुस्तरद कर दिया। हम नहीं मानते ऐसे घटिया और बुज़दिलाना फैसले, जबराना फैसले। वो बोले उनकी अपनी पॉलिसी है, कोई बात ना करे, मगर मैं एक वर्कर हूं। ये जो जालमाना और गैर आईनी और एक परी प्लान जो आपकी इख्तियारी हो चुकी थी, आपने इख्तियारी के तहत सारा कुछ बैठ के आपने किया। क्या आपको जरूरत थी? दिन नहीं थे और आपके पास कौम नहीं थे। दूसरी तरफ एक मंडी लगी हुई है चोरों की, करप्ट लोगों की, वहां पे सारी उनके ईमान का सौदा हुआ है, वहां से आपने आंखें बंद कर दी। अब आप जो भी करो, आप जो भी तारीफें करते रहो, जो कुछ कहते रहो, मगर इस सिलसिले से हम नहीं चल सकते। इस हालात में पाकिस्तान नहीं चल सकता। आप जितने भी इलेक्शन कराओ, क्योंकि हमारे इलेक्शन एस्टेब्लिशमेंट कराती है, हमारे इलेक्शन के पीछे एस्टेब्लिशमेंट। अब एस्टेब्लिशमेंट एक छुपे डाकू है, वो कहते हैं कि हमें कोई ना का नौज मिला, तुम खुदा हो। या तुम कहो कि पहले भी मार्शला लगती रही, आप लोग थे, अब मार्शला नहीं है, हुकूमत तो है। कौन नहीं कह, मैं कहता हूं कि ये तो फौजी हुकूमत है, जनोले की हुकूमत है, डमी वजीर आजम है, इनके पल्ले कुछ भी नहीं है। दुख है नवाज शरीफ को, जितने लितर पड़े, जितना उसको जलील किया गया, जेलों में डाला गया, ऐसे खैरात डाली एस्टेब्लिशमेंट ने, कुत्ते की तरह ये सारे भाग के इकट्ठे हो गए, खैरात मिल गया, ओहदे मिल गए, मुल्क को लूटेंगे। इनमें कोई खैरत और जमीर होता, डूब मरते। इनमें कोई ईमानी, इनको कुछ नहीं। मैं कहता हूं पूरी कौम देखे, कौम इनको लितर मारे कि यार तुम्हें कोई गैरत ईमान है। जिन लोगों ने आपको जेलों में डाला, रुसवा किया, आपको आप इल्जामात लगे, करप्शन आपने की, सारा कुछ, उसके बाद उन्होंने आपको कुत्ते की तरह खैरात डाली और आप आ गए। इनमें गैरत नहीं होती। ये सारे देखो, ये एस्टेब्लिशमेंट के कुत्ते हैं और एस्टेब्लिशमेंट इन कुत्तों को इस्तेमाल करती है और कौम को। मगर कौम इंशाल्लाह जागेगी, हम कौम को बताएंगे, हम खड़े हैं। हम अल्हम्दुलिल्लाह, हम इस मुल्क की इज्जत के लिए, जब तक आम आदमी, जब तक पब्लिक में से लोग नहीं आएंगे, जो कि पब्लिक में लोग आने नहीं, हमेशा इनको पता, चोरों को ले आओ, करप्ट लोगों को ले आओ, नलायक लोगों जिनकी फाइलें हैं, सही बंदे को बैठे, सही बंदा आए, फेयर इलेक्शन हो, तो वो किसी को ना, वो किसी से डरेगा, ना उसे खौफ होगा, ना उसकी दौलत होगी। ये सिर्फ इनकी परी प्लानिंग के सारा कुछ हुआ है। और मुझे दुख हुआ है, मैं आज इस्लामाबाद यहाँ नेशनल प्रेस क्लब में यही कुछ कि मैं पाकिस्तानी कौम को भी कहता हूं कि आप जागें इस मुल्क की बका के लिए। यहाँ उम्मीदें न रखें। इस्लामाबाद में मैं रात से, कल से आया हूँ, मुझे दिन को मुकम्मल अंधेरा नजर आ रहा है। इस्लामाबाद में खौफ की फिजा है। जब इस्लामाबाद में इतना अंधेरा है, पूरा माहौल अबरालूद है, हर तरफ जो है ना खामोशी है, डर है, खौफ है, और खौफ कमरों में, बंद कमरों में बैठ के कौम को तुम जिबा कर रहे हो, जालमाना फैसले कर रहे हो, लोगों के साथ लोगों को जलील कर रहे हो, रुसवा कर रहे हो, और आगे आपके आगे कोई बात ना करे, उनको उठा लो, मार दो। ये चीजें अब आपकी नहीं चलेंगी। आप मुजरिम होंगे, मुजरिम को हम कहेंगे, जो मुजरिम है, ये भी हमें कोई, मैं कहता हूं अगले इलेक्शन की कोई उम्मीद नहीं है। चीफ इलेक्शन कमीशन एक ब्यूरोक्रेट्स है और उसमें कोई दम खम नहीं है। फिर मैं यही कहूंगा, फिर GHQ और फिर चीफ इलेक्शन कमीशन और फिर हमारी चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट मिल के फिर जिबा करेंगे। ये माजी में भी किया है, हमेशा हुआ है, और कोई ढकी छुपी बात नहीं है ये कि नहीं जी हम नहीं, ये करते हैं ये सारा कुछ। मगर फिर वही चोरों को, लुटेरों को, बदकिरदारों को, मुल्क दुश्मनों को आपने कौम पे मुसल्लत कर दिया। कौम आपको माफ नहीं करेगी। कौम ही मुजरिम हो, आपकी ज्यादती है। आप जो कहोगे कि नहीं कल ये था, परसों ये था, आप जो करो, जो टीवियों पे आके आप आंखें बंद करके जो आप अपनी प्रेस ब्रीफिंग दो, हम उनको नहीं मानते। हम इंशाअल्लाह ताला, मेरी छोटी जमात है, मैं गरीब तबके से ताल्लुक हूं, मगर कम अज कम हम इन छुपे जो रुस्तम हैं, जो फराडी हैं, जो सारा धंधा कर रहे हैं और फिर कहते हैं नहीं बोलो भी ना, ये तो फिरौन काम करता है, ये नमरूद और शदाद ने ये काम किया। और ये आपको कहो कि हम कोई बात ही ना सुने, हम बर्दाश्त न करें, नहीं जी ये तौहीन अदालत, क्या हम तौहीन अदालत पे थूकते हैं, आपकी तौहीन अदालतों पे। हम अगर आप इतने कौमी मुजरिम हो और हम उर्दू पे डर जाएं कि आप इतनी ज्यादतियां करो, आप इतने जुल्म करो, और आपकी गुंडागर्दी पे कोई ना बोलेगा। आज से इंशाअल्लाह ताला मैं कम अज कम ये पाकिस्तान की इज्जत के लिए, हम पाकिस्तान की बका के लिए, मैं पाकिस्तान के मजदूर तबके को ये पैगाम देना चाहता हूँ, जो मेरी क्लास है, कम अज कम ये जो मकरू चेहरे हैं कौम के सामने ये आ चुके हैं, और कौम फैसला करे। कौम खड़ी हो, कौम नहीं निकलती, कौम नहीं बाहर आती अपने हक के लिए। पुरअमन है,
تو پھر یہی ہوگا کہ ماضی کی طرح پھر بھی وہی حکومتیں بنے گی اور ڈمی حکومتیں بنے گی. دیکھو ظلم کی بات یہ ہے, چیف جسٹس اب سپریم کورٹ میں گروپ بندی ہے, ججز ہیں, ایک گروپ علیحدہ ہے, ایک چیف جسٹس کا گروپ ہے, دوسرا اینٹی چیف. جج آپس میں سلام نہیں کرتے. جو قوم ان کو اپنی اصلاح کا پتہ نہیں ہے, ایک انہوں کے فیصلے آئے, اب قاضی فیض عیسیٰ کا فیصلہ آیا تو آپ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ انہیں اپنے جج کو ذبح کر دیا, اس کے جج کے خلاف فیصلے دے دیے. تو جن کو اپنا گھر کا خیال نہیں ہے, انہوں نے حکومت ان کے لیے کچھ نہیں ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ رات کو 12 بجے کھلی ہوئی ہے, سویرے ان کی بڑکیں سمیں ناکام ہیرو کی طرح ان کی ٹی ویوں پہ بڑکیں آ رہی ہیں. ہم یہ کر, آپ کیا کر رہے ہو؟ آپ کو 22 کروڑ عوام چیخ چلا رہی ہے, عوام آپ کے فیصلے دیکھ رہی ہے, آپ یہاں جو کچھ آپ ناکام ہیرو بنے رہو. یہ نظام اب نہیں چل سکتا. میں کہتا ہوں کہ یہ نظام ملک دشمن نظام ہے. انہوں نے پچھلے 50-60 سال سے قوم کو جھوٹ اور فراڈ اور دھوکے پہ رکھا ہے. ہم نہ اس نظام کو مانتے ہیں, نہ ہم ان کی طاقت کو, ان کو ڈنڈے کو. میں نے پہلے بھی کہا آئین نہیں ہے, آئین کچھ نہیں ہے, اس میں کوئی آئین کی بات کر کے ان کو شرم نہیں آتی. یہ خود آئین کو توڑنے والے ڈاکو ہیں, یہ لٹے, ان کا آئین سے تعلق نہیں ہے, مگر یہ بے شرمی کی طرف یہ ایسے باتیں کرتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیزیں تھی. یہ میں آخر میں کیونکہ یہ حکومت جس طریقے سے چلائی گئی ہے میں کروں گا, اس کی میں مذمت کرتا ہوں. یہ بہت بڑی زیادتی ہوئی ہے, یہ اس میں امریکن شامل ہیں.